अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं नाज़रीन? सब होंगे बखैर व आफियत। जनाब 2022 की आखिरी शाम को एंजॉय करने निकले हम सड़कों पे और घूमते घूमते मैं आ गया हूँ डिप्टी कमिश्नर ऑफिस, क्योंकि मैंने ये सोचा कि आज जो सवालों की बौछार करनी है वो शुरू करते हैं। यहाँ पे फैसल सुल्तान हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, उनसे करते हैं थोड़ा सा 2023 के हवाले से भी पूछते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर क्या प्लानिंग्स हैं इंतज़ामिया की। तो ये तो बात करनी लेकिन इसके साथ साथ थोड़ी पर्सनल उनसे चिट चैट भी करेंगे और सवाल भी करेंगे, जवाब भी लेंगे, ताकि आपके चेहरों पे मुस्कुराहटें भी लाएं। और यही नहीं जनाब, आज जनरल पब्लिक भी हमारे साथ मौजूद होगी, पब्लिक से भी हम करेंगे गुफ्तगू, उनसे बातचीत करेंगे, 2022 के हवाले से भी पूछेंगे, 23 की प्लानिंग के हवाले से भी पूछेंगे, सवाल करेंगे, जवाब लेंगे और ज़रा मज़े की चिट चैट उनके साथ करेंगे। मज़ेदार शो होने जा रहा है, मेरे साथ रहना है, आ जाएं ज़रा। हमने रिक्वेस्ट की थी एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फैसल सुल्तान साहब से, उन्होंने रिक्वेस्ट हमारी एक्सेप्ट की और हमें कुछ वक्त दिया है, तो थैंक यू वेरी मच पहले तो आपके सर प्रीशियस टाइम के लिए। कहना यही चाहता हूँ कि जो अगला साल आ रहा है, जो हमारे सामीन हैं, जो नाजरीन हैं, उनके लिए कि जब भी नया साल आता है तो हमें न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाने चाहिए और वो ऐसे होने चाहिए जो कि हकीकत पर मबनी हो। वो ऐसे नहीं होने चाहिए कि जिनको हम अचीव ना कर सकें। तो हर साल का कोई ना कोई अज़्म ज़रूर होना चाहिए और वो जैसे मैंने बताया वो हकीकी अज़्म होना चाहिए और उस अज़्म को हमें पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए भी पूरी कोशिश करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। 2022 की कोई सबसे अच्छी चीज़ जो कि हैपनिंग थी लाइफ में और सबसे बुरी चीज़ हमारे साथ शेयर करें। जो सबसे अच्छी चीज़ थी वो तो ये थी कि अल्लाह ताला ने मुझे दूसरा बेटा दिया, मोहम्मद हैदर सुल्तान। और बुरी चीज़ें जो है वो मैं कोशिश करता हूँ उन्हें कम ही याद रखूँ और मेरा ख्याल है कि कोई बुरी है भी नहीं, जो हो जाता है जो हो गया सो हो गया। हो गया सो हो गया। 2023 के मिशन क्या हैं आपके? प्रोफेशनली भी बताइएगा और पर्सनली भी बताइए। जी, 2023 का जो मेरा प्रोफेशनली विजन ये है कि पहले मैं असिस्टेंट कमिश्नर था, 2022 के एंड पे मैं बतौर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल आ गया हूँ। तो मिशन यही है कि अब चूँकि मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल का ऑफिसर हूँ और डिस्ट्रिक्ट लेवल की असाइनमेंट्स मेरे पास हैं, तो डीसी सर के विजन के मुताबिक इंशाल्लाह ताला हम अपने ज़िले को बाकी जो तमाम अज़ला हैं उनसे बेहतर करने की कोशिश करेंगे, आवाम की फ़लाह बहबूद के लिए काम करेंगे और हमारी कोशिश ये होगी कि लोग जो हैं, जो यहाँ पर आते हैं, साइलिन जो विज़िट करते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनमें आसानी और खुशियाँ बाँट सकें। ठीक कहा आपने। अच्छा, 2023 के हवाले से हमें ये भी बताइएगा कि फैसलाबाद में क्या चेंजिंग्स आने जा रही हैं? मास्टर प्लान का भी सुनने में आया था और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना, इंतज़ामी अमूर पे गुफ्तगू की जाती है, प्लानिंग्स की जाती हैं। कुछ ऐसा अच्छा पैगाम जो कि सुन के शहरी खुश हों, यार 2023 में ये होगा। देखिए, ये तो जो डेवलपमेंट का काम है ये तो आपको डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट साहब से पूछना चाहिए, वो आपको बताएंगे। हमारे डेवलपमेंट के जो प्लान्स हैं, साथ साथ हमारी नई स्कीम्स भी आ रही हैं, वो मेरा ख्याल है वक्त आने पर डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट साहब आपको बेहतर तरीके से बता सकते हैं। जो मैं ज़िला इंतज़ामिया के बिहाफ पे कह सकता हूँ वो यही है कि हमने कोशिश यही करनी है कि जो पिछला साल था, जो 2022 अभी गुजर रहा है, आलमोस्ट इख्तिताम पज़ीर है, उससे ज़्यादा हम सर्विसेज पब्लिक को दे सकें। बिल्कुल ठीक कहा आपने। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि 2023 के आपके विजन्स क्या हैं कि यार अगर फैसलाबाद में ये चीज़ें हो जाएं, एक पर्सनल एज आ शहरी की हैसियत से अगर देखा जाए, ये चीज़ें हो जाएं तो शहर मज़ीद बेहतर हो सकता है। आपकी अपनी ऑब्जर्वेशन के हवाले से भी, मतलब एज आ डिप्टी कमिश्नर नहीं, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नहीं, एक शहरी की हैसियत से। उसमें देखिए हमारा जो ट्रैफ़िक का जो दबाव है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। मेरे ख्याल है ट्रैफ़िक को मज़ीद मैनेज करने की ज़रूरत है। इसके अलावा सफाई सुथराई के हवाले से हमारी जो कॉरपोरेशन है वो भी काम कर रही हैं, एफडब्ल्यूएमसी भी माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही हैं। इसके साथ जो पार्क्स हैं वो जब से नए डीजी हैं नईमुल्ला भट्टी साहब, वो बड़ा शानदार काम कर रहे हैं और पार्क्स की बहाली का काम भी कर रहे हैं। इसी सिलसिले में आपको पता है एक इनिशिएटिव भी उन्होंने लिया है रिसेंटली, वो जो विंटर फेस्टिवल के हवाले से। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे 3-4 बुनियादी चीज़ें हैं। इसके साथ साथ हमारे जो दो कोर डिपार्टमेंट हैं वो हैं एजुकेशन और हेल्थ है। उनमें सर्विसेज बेहतर जो है वो इंशाल्लाह हम करवाने की कोशिश करेंगे, चाहे वो एजुकेशन है चाहे हेल्थ है। सेलिब्रेशन अगर आपने कहीं पे करनी हो तो इन तीनों में से किसके एक के साथ जाके आप सेलिब्रेशन करना चाहेंगे? बाकी दो को छोड़ देंगे क्योंकि आपको लगता है वो थोड़े बहुत बोरिंग होंगे। जो चिल आउट होगा वो इनमें से किसी एक के साथ हो सकता है। तो आपके जो नाम हैं वो काशिफ अवान है, उमर मकबूल है और वकार साहब है। एक हमारे एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हैं काशिफ अवान साहब हेडक्वार्टर के, और उमर मकबूल एसी सदर हैं, और एसी सिटी जो हैं वो वकार साहब हैं। इन तीनों में से किसके साथ जाएंगे? अच्छा, पहली बात तो ये है कि मैं काशिफ साहब के साथ जाना चाहूँगा और दूसरे दो के साथ इसलिए नहीं जाना चाहूँगा कि वो कम जो है वो चिल करते हैं।
ٹھیک ہے نا. آپ کو لگتا ہے ہاں نہیں, کاشف صاحب کے ساتھ فرینکنس میری ذرا زیادہ ہے, زیادہ. ہاں ٹھیک ہے جناب. یہ ویسے کاشف بھائی جو ہے نا وہ ذرا ہیں کھلے مزاج کے, کھلے ڈلے مزاج کے. تو سر مجھے یہ بتائیے گا کہ کوئی شعر آپ پبلک کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں. حضرت اقبال کا شعر ہے جی, جو میں اکثر پڑھا بھی کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جب اس انگار آئے خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا, جب اس انگار آئے خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا, تو کر لیتا ہے یہ بالو پرے روح الامی پیدا. بات ہے, کیا بات ہے. اچھا ویسے مجھے پتہ چلا ہے آپ ٹیچر بھی رہے ہیں کسی دور میں, از دیٹ ٹرو؟ جی بالکل, الحمدللہ. تو کیسا لگتا ہے ٹیچنگ سے ڈائریکٹ آپ سروسز میں؟ دیکھیں, جب میں ٹیچر تھا تب بھی میرا یہی ایم تھا کہ میں نے پبلک کو زیادہ سے زیادہ ان کو سہولت دینی ہے, آسانیاں بانٹنی ہے. بلکہ ابھی ریسنٹلی جب ہماری ٹریننگ تھی تو اس میں بھی جو ہابیز لکھی ہوئی تھی, تو ہمارے جو سیکرٹری صاحب تھے انہوں نے کہا آپ نے بڑی انٹرسٹنگ ہابی لکھی ہے, سب سے ہٹ کے ہے, اور میری ہابی تھی ہیلپنگ پیپل. تو میرا شروع سے پہلے دن سے ہی یہی ہے, چاہے میں پرائیویٹ ٹیچنگ کرتا تھا, پھر میں گورنمنٹ جاب مجھے مل گئی بطور سبجیکٹ اسپیشلسٹ, اس کے بعد یہ ایگزیکٹو جاب مل گئی ہے. تو چونکہ میری تربیت اس طرح سے ہے, میرے والد محترم حضرت سلطان علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اس طرح سے ٹرین کیا ہے. پھر اور جو میرے استاد محترم حضرت عمران حبیب صاحب, اللہ ان کی زندگی لمبی کرے, اور میرے بڑے بھائی جو ہیں تو ڈاکٹر غلام شبیر ناز جو ہیں, تو یہی ہے جی, میں لوگوں کی جو ہے وہ چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ خدمت کی جائے. اور اس حوالے سے خصوصی طور پر مجھے میں کہنا چاہوں گا سپورٹ حاصل ہوتی ہے گھر سے, کیونکہ گھر کی سپورٹ کے بغیر آپ آگے نہیں چل سکتے, کیونکہ اس میں سیکریفائسز دینا ہوتی ہیں. وہ میری مسز کو سیکریفائس دینا ہوتی ہے, میرے بچوں کو سیکریفائس دینا ہوتا ہے, کیونکہ ہم ٹائم دیتے ہیں, تو یہ ایک خصوصی کریڈٹ ان کو بھی جاتا ہے. تو بھابھی سے جب ناراض ہوتے ہیں یا کوئی نوک جھوک ہو جائے پہلے کون مناتا ہے, آپ بناتے ہیں یا بھابھی بناتے ہیں؟ یہ اب میں آپ کو کیا بتاؤں, کوشش یہی ہوتی ہے کہ لڑائی نہ ہو, ٹھیک ہے نا, لیکن جو ہے وہ آپ کی بھابھی اس میں پہل کرتی ہیں زیادہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے جناب. اچھا سر, ایسا ہے کہ میں آپ سے کوئی بھی ایک لفظ بولوں گا, اس لفظ کو سنتے ہی آپ کے مائنڈ میں جو بات آتی ہے وہ آپ نے فوری سے کر دینی ہے, ٹھیک ہے؟ تو سٹارٹ کرتے ہیں سر. فیصل آباد. خوبصورتی. ڈی سی عمران شیخ صاحب. اتنا عمدہ انسان بہت کام دیکھا. کاشف صاحب. کاشف صاحب جولی پرسن. عمر مقبول. شہزادہ. سوری وقاص صاحب. ریفائنڈ آفیسر. ریفائنڈ آفیسر. ریفائنڈ کو کس طرح سے آپ ایکسپلین کریں؟ مطلب وہ آپ انہیں کیا کام کہہ دینا تو آپ بھول جائیں, وہ کر دیتے ہیں پھر. کیا بات ہے. کریلے گوشت. کریلے گوشت پسندیدہ غذا. کڑی. کڑی اچھی ہے. ڈرائی فروٹس. ڈرائی فروٹ بہت پسند. بھیگا بھیگا موسم, رین والا. نہانے کو دل کرتا ہے. نہانے کو دل کرتا ہے. بیگم کی ہاتھ کی بنی ہوئی کوئی ایک فیوریٹ ڈش. وہ کافی زیادہ ہیں لیکن مٹر چاول بہت پسند ہے. مٹر چاول بہت پسند ہے. بہن بھائی. بہن بھائی وہ عزیز جان. والدین. والدین وہ دنیا کائنات ہیں, والدہ حیات ہیں اور والد صاحب جنت میں جا چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے. اچھا سر مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر فیصل سلطان ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور ٹیچر نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ میرا شوق تھا فوج میں جانے کا, ٹھیک ہے جی نا, وہ بس جو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے میری شاید ضرورت سول ایڈمنسٹریشن میں زیادہ تھی, تو میرا خیال ہے میں ٹیچر نہ ہوتا تو پھر بھی ٹیچر ہی ہوتا. چلے سر, تھینک یو ویری مچ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. تھینک یو ویری مچ. چھوٹا سا مسالے دار بریک لینے جا رہے ہیں, کہیں نہیں جانا آپ نے, ہمارے ساتھ رہنا ہے. کہ کون سا ایسا کام ہے آپ 2022 میں نہیں کر سکے 2023 میں کریں گے؟ شادی نہیں کر سکے, وہ 2023 میں کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ علی رضا سر. علی رضا. کیا کرتے ہیں آپ؟ سر میں جاب کرتا ہوں. اچھا مجھے بتائیں علی رضا, کیا پیغام دیں گے آپ؟ جی یہی پیغام ہے کہ اچھا سال گزرا ہے, انشاءاللہ آنے والا سال اچھا ہو, سب کے لیے اچھا ہو, اور ہمارے لیے بھی, آپ کے لیے بھی. ہاں بھائی, آپ کیا کہیں گے؟ بس میں بھی یہی کہوں گا, سال تو اچھا گزرا ہے لیکن انسان کہہ رہے ہیں نا کہ وقت کے حساب سے چلنا چاہیے.
लेकिन इस साल में कई दुख भी आए, कई सुख भी आए, कोई एक दुख और एक सुख शेयर करें आप हमारे साथ। बस वो यही है, आज ज़्यादातर तो लॉकडाउन भी आ गया था इसमें। लॉकडाउन के अलावा जो अवाम के साथ ये पानी का बना हुआ है, सैलाब का, वो जो हमारी पाकिस्तानी अवाम ने इमदाद की है, उन्होंने बहुत अच्छा किया ये तो। लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने नॉर्मल की जितनी हमारी पाकिस्तान अवाम ने की है। ये बात बिल्कुल ठीक इन्होंने की। इनका कहना है कि जितना अवाम में जोशो जज्बा था ना, माज़रत चाहूँगा, सैलाब के अंदर लोगों की मदद करने के लिए, उतना जज्बा आम तौर पे किसी चीज़ में देखने को नहीं मिला। और ये पाकिस्तान में आफतें अगर आ जाती हैं तो एक जगह से दूसरी जगह रहने वाले लोग जो होते हैं वही आफत ज़दा को संभालते हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि कोई अच्छी चीज़ 2022 में आप कहते हैं यार ये मेरे साथ जो हुआ ना बड़ा अच्छा हुआ, बड़ा मज़ा आया। अच्छा हुआ जो, अच्छा अभी तक तो कुछ नहीं हुआ है यार। अच्छा बुरा हुआ? बुरा तो यही हुआ यार, काम बंद हो गए इसकी सैलाब की वजह से जो, और हुकूमत ने तो कर ही दिए हैं सब काम बंद ना। अभी तक नहीं आवाम सीधी हो रही है इस काम से, इतना तंग हुए हुए हैं ना। हम खुद जॉब करते हैं, हमारी उम्रें देख लो, ये जॉब वाली हैं। ये भाई ने बात जो है वो बड़ी अच्छी की है। अच्छा मुझे बताएं, टिकटॉक बनाते हैं आप? जी टिकटॉक मैं तो नहीं बनाता, ये मेरे भाई के साथ वाला बनाता है। मैं तो सिर्फ जॉब से घर, जिम्मेदारी है। अच्छा ये टिकटॉक देखते भी नहीं हैं आप? देखते ज़रूर हैं, किसके देखते हैं? तकरीबन नॉर्मल जो भी हो जाए देख लेते हैं। जन्नत मिर्जा के देखते हैं टिकटॉक? ऐसे नहीं, हम शरीफ आदमी है तो यार जन्नत मिर्जा के टिकटॉक देखना, जो देखता है वो शरीफ नहीं होता। नहीं मैं वैसे कह रहा हूँ। अली हैदराबादी के? नहीं ये तो अभी गुजर गया, इसका टाइम गुजर गया अभी। तो नए ज़्यादा बहुत आ गए टिकटॉकर। वो आ रहा है ना, वो लाहौर का पावा। जरा वो जरा एक्शन करके दिखाएंगे वो कैसे कहते हैं। एक मिनट इधर आजा, इकट्ठे करेंगे। चले जब मैं कहूँगा 1 2 3 लो। वैसे 2022 में ये बड़ा वायरल रहा। अच्छा 2022 की अगर वायरल होने की बातें करें ना, अख्तर लावा तो वायरल हुआ ही हुआ, उसके साथ एक और लड़की थी, मेरा दिल ये पुकारे आजा, वो भी बड़ी वायरल। वो तो इससे भी ज़्यादा वायरल हुई है, वो तो बाहर की कंट्रियों में भी वायरल हुई है, काफ़ी ज़्यादा हुई है। वो तो इंडिया में भी बहुत वायरल हुई है, हमने काफ़ी वीडियो देखी हैं उसकी। और वो माधुरी दीक्षित जनाब वो परफॉर्म कर रही थी मेरा दिल ये पुकारे आजा पे, उसका ही मैंने देखा है। उसके अलावा तो और भी हैं कई बकाया, ये दो तो जितनी जल्दी वो फेमस हुई है ना, कोई भी नहीं हुई है। लोर का पावा वो भी नहीं इतना हुआ है जितनी जल्दी वो, ये बस उसका डांस ही ऐसा था। कैसा था? दिल ये पुकारे आजा, बस ये चले जी चले, उसका स्टेप जैसे वो लगाया ना उसने वैसे नहीं ये भाई ने लगाया। देखे मैं गाना गाते इकट्ठे, मेरा दिल ये पुकारे आजा, ऐसे कर रही थी बात। वैसे 2 ठुमके लगा के वो वायरल हो गई। ये चीज़ रहने दे यार। हाँ ये रहने देते, चले ये गुफ्तगू कभी और सही। अच्छा मुझे ये बताएं शायरी आती है आपको? जी शायरी नहीं, कोई शेर भी नहीं आता आपको? नहीं मुझे। आपका फेवरेट सिंगर कौन है? फेवरेट सिंगर तो कोई भी नहीं है, मैं ज़्यादातर नाते सुनता हूँ। माशाल्लाह आप नात ही सुना दें। और कवाली नात सुना दें। सुनता हूँ मैं ज़्यादातर। मुझे अच्छा, बहुत- चलें, मैंने चलें। स्टडी नहीं ना की। ठीक। हाँ भाई आपका फेवरेट कौन है सिंगर? हमारा फेवरेट तो सभी है यार, कौन? सबकी सुन लेते हैं। सबकी सुन लेते हैं, कोई एक मोस्ट फेवरेट? था वो गुजर गया अभी तो। सिद्धू मूसेवाला तो नहीं है? जी वही था, वो अभी गुजर गया। सिद्धू मूसेवाले का कोई सॉन्ग आता है आपको? उसका यार एक सॉन्ग था यार, वो अभी ज़हन में है, अभी ज़ुबान पर नहीं आ रहा है लेकिन वो थोड़ा सा बताएं मुझे, हो सकता है यार। दिन यार बनाई फिर दा सच। नहीं ये वाला नहीं है उसका यार, एक था वो सॉन्ग। रत्ते बजे हो गए फैर मिठी है, 1308 बिल्ली है। आते हैं आपको, आते हैं लेकिन ज़हन में नहीं आ रहा ज़हन में। ਵੈਰੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਟੈਟੂ ਦਿਖਣੇ, मेरे वैरियां दे हत्था ते टैटू दिखने मेरे टैट- टैटू दिखने। मेरे टैटू देख। उसके दुश्मन भी रो रहे हैं, यकीन मानो उसके दुश्मन भी टैटू बना के फिर। वैसे मुझे नहीं था इल्म के सिद्धू मूसेवाले की इतनी ज़्यादा फैन फॉलोइंग उनकी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इतनी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग के हर बंदा उनका सॉन्ग जो है सुनता है। स्पेशली हमारा जो पंजाब है ना, वहाँ पे इनको बहुत पसंद किया जाता है। 2023 के लिए कोई मैसेज देना चाहेंगे? 2023 के लिए यही देना चाहेंगे, अल्लाह पाक
खैर खैरियत से गुजारे। पाकिस्तान को आफतों से महफूज रखे, रोजगार पैदा करे लोगों के लिए, कि नहीं? ये है अभी यार, काम का सिलसिला कार अच्छा कर दे यार, पहले से अच्छा कर दे, ताकि लोग जो हैं वो अपने घर का सर्कल जो है वो चला सकें। चला सके यार। गरीब आवाम है जो अभी रोड पर है, फुटपाथ पर सोते हैं, अभी किसी के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, और इन हुकूमत को चाहिए इनका ख्याल करना चाहिए यार। बिल्कुल आपने ठीक कहा। चलें जी, थैंक यू वेरी मच, बड़ा अच्छा लगा जी आपसे बात करके, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला, क्या करते हैं आप? मैं फ़िलहाल काम सीख रहा हूँ। काम सीख रहे हैं। कौन सा ऐसा काम है आप 2022 में नहीं कर सके, 2023 में करेंगे? शादी नहीं कर सके, वो 2023 में करेंगे। तो शादी क्यों नहीं कर सके? घर वालों को कहना था ना शादी करें आपकी। वो भी बड़े भाई पर हैं, उनकी नहीं हुई तो मेरी कैसे होगी? अच्छा, ये बड़ा मसला होता है, बड़े बड़े होना तो छोटों की वाट लगी रहती है। हाँ जी, ऐसा ही है। आपने भाई को नहीं कहा कि यार आप भी कर लें, देख लें कुछ? नहीं, मैंने कहा, वो कह रहे अभी हमारी बारी आई है, अभी फिर आपकी आएगी, अभी आपकी उम्र नहीं हुई। आप बताना था कि मेरी उम्र हो गई है भाई, मुझे अब शादी करनी है। नहीं, वो कह रहे हैं आपकी 24 साल के बाद ही करेंगे। ऐसा क्यों? वैसे ही भाई की भी नहीं, अभी कह रहे जब मेरी होगी तभी आपकी होगी। अब भाई ने डक्का लगा दिया है जनाब, जब तक उनकी नहीं होती, उनकी 30 साल तक ना हो, 40 तक ना हो, तो आपकी भी नहीं होगी, इसका मतलब? नहीं होगी। तो आपने खुद ढूंढ लेना किसी को। ढूंढ रहे हैं, कोई मुँह नहीं लगाते। मुंह क्यों नहीं लगाती? शक्ल ही ऐसी है। नहीं यार, आप प्यारे बंदे हो, ऐसी बात नहीं है। और लड़कियों को एथिक्स चाहिए होते हैं, प्यार से बात करने वाला, उनका ख्याल करने वाला, केयर करने वाला चाहिए होता है। तो आप करोगे तो मेरा ख्याल है कुछ बन जाएगा चांस। नहीं, बहुत ट्राई की है, नहीं कभी नहीं। गाना आता है आपको? जी नहीं, गाना नहीं आता। फेवरेट सिंगर कौन सा है? फेवरेट मैं इतना करता ही नहीं किसी को सुनते ही नहीं, टिकटॉक बनाते हैं? जी, सिद्धू मूसेवाले के वैसे गाने सुनते हैं। तो फिर थोड़ा सा सुना दो उसका। ये भाई सुनाता है। चलें जी, आ जाएं जी। क्या नाम है जी आपका? अहमद। अहमद, क्या करते हो आप? स्टडी करता हूँ। अहमद, मुझे बताएं सिद्धू मूसेवाले का कोई एक गाना। आता ही नहीं है। अच्छा, इसके अलावा कोई सिंगर? हैं? इसके अलावा कोई सिंगर? एपी ढुल्ला है जिसके साथ। पीडी लुका आता है? किंज करा तारीफ तेरे चेहरे दी, सुना दो ना आते नहीं है ना ज़्यादा। यार, ऐसे ना करो यार, ऐसे क्यों कर रहे हो, थोड़ा सा सुना दो। आपको क्या इतने ज़्यादा सुनते नहीं जिसके शायरी आती? शादी शेर सुना दो। शौक नहीं है कोई। क्या शौक है तुम्हारे? शादी का। शादी का। आपका भी लगता 2022 में सेम प्रॉब्लम। जी यही है। तो नाज़रीन, हम यहाँ पे मेरा कैमरामैन था ओह ये रहा। तो नाज़रीन, यहाँ पे ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक, क्योंकि ब्रेक तो बनता है बस। फैजुल्ला कमोका साहब आज रात सोते हैं और सुबह उठ के देखते हैं कि जब उठे हैं तो परवेज़ अलाई बने हुए हैं, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे? देखें, चौधरी परवेज़ अलाई साहब हैं और मैं फैजुल्ला कमोका हूँ। तो हमारे साथ फैजुल्ला कमोका साहब मौजूद हैं, उनसे करेंगे गुफ्तगू और 2022 के हवाले से भी जानेंगे और आने वाले साल के हवाले से भी जानेंगे। तो वेलकम टू द शो फैज़ भाई, मुझे बताइएगा कि क्या कहेंगे आप 2022 के जो हसीन लम्हात थे वो भी हमारे साथ शेयर करें, और इसके साथ साथ जिन चीज़ों से आपको दुख पहुंचा, आपको लगता था कि इस साल में नहीं होने चाहिए थी, वो भी शेयर कीजिए। देखिए, नॉर्मली तो सारे साल एक जैसे ही होते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पूरी दुनिया में ये साल जो है वो रिसेशन का साल था। पूरी दुनिया में लोगों ने बहुत सफ़र किया, और स्पेशली पाकिस्तान के अंदर जो हालात थे वो अच्छे नहीं रहे इस साल के अंदर। और ये बड़ा ही इस वक्त मेरे लिए, मैं आपको बताऊं कि बड़ी तकलीफ़ के साथ मैं बात कर रहा हूं कि इस वक्त हमारा मुल्क जो है वो हर तरफ से शदीद ख़तरात में गिरा हुआ है। इकॉनमी हमारी जो है वो आलमोस्ट बैंकरप्ट डिक्लेयर हो चुकी हुई है, और जो मुल्क के अंदर आज से 9 महीने पहले 8 महीने पहले जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, उसके नतीजे में पिछले 8-9 महीनों में जो हशर इस मुल्क का हुआ है, तो मैं ये दुआ करता हूँ कि अगला साल जो है यानी 2023 वो हम सब के लिए
اچھا ثابت ہو, پاکستان کی اکانومی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے, اس ملک کے اندر آزادانہ منصفانہ انتخابات منعقد ہو جائیں اور ایک لوگوں کی نمائندہ حکومت جو ہے وہ اس ملک میں آ جائے اور لوگوں کو ان کے حقوق جو ہیں وہ ملنا شروع ہو جائیں. فیض بھائی 2022 کا سب سے حسین دن, جس دن آپ کو بہت خوشی محسوس ہوئی اور آپ کو لگا ہو یار سال کا یہ والا دن جو تھا میرا سب سے خوبصورت دن تھا, وہ شیئر کیجیے گا ہمارے. سچی بات ہے, ابھی میرے ذہن میں تو ایسا کوئی دن ہے نہیں. نارملی سارے دن ہی میرے تو اچھے گزرتے ہیں, لیکن جو بھی ہم نے اسٹرگل کی ہے, کوشش کی ہے, جو ہمارے قائد نے ہمیں ایک سبق دیا ہے جہد مسلسل کا, تو ہمارا ہر دن جو ہے وہ جو ہم اس جد و جہد میں, اس کوشش میں گزارتے ہیں, تو ہر دن جو ہے وہ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ پہلے سے بہتر ہوتا ہے. 2023 میں کوئی ایم ہے آپ کا کہ یار یہ ہونا چاہیے, پرسنل لائف کے حوالے سے بھی, پروفیشنل لائف کے حوالے سے بھی کچھ ایمز ہوتے ہیں نا بندے کے, آپ نے کیا سوچا ہے؟ دیکھیں, ہم نے تو زندگی وقف کی ہوئی ہے اپنے ملک کے لیے, ایک کاز کے لیے کہ ہم نے اس ملک کو حقیقی آزادی دلانی ہے. تو میری بڑی شدید خواہش ہے جو حقیقی آزادی کا بیج میرے قائد نے پاکستان کے لوگوں کے دلوں میں بویا ہے وہ تناور درخت بنے. پاکستان کے 22 کروڑ لوگ اس حقیقی آزادی کو صحیح معنوں میں فیل کریں 2023 کے اندر, اور پاکستان جو ہے وہ ایک طاقتور معاشی طور پہ بھی اور سیاسی طور پہ ایک پرامن ملک بن کے سامنے آئے. فیض اللہ کموکا صاحب آج رات سوتے ہیں اور صبح اٹھ کے دیکھتے ہیں کہ جب اٹھے ہیں تو پرویز الہی بنے ہوئے ہیں, تو سب سے پہلا کام کیا کریں گے؟ دیکھیں, چودھری پرویز الہی صاحب ہیں اور میں فیض اللہ کموکا ہوں. میں سپوز اسی لیے کہا نا کہ سپوز کر لیتے ہیں. سپوز تو نہیں کیا جا سکتا, تو ایسا پسند نہیں ہے آپ کو؟ نہیں, بہت اچھے آدمی ہیں, بڑے وزادار. پاکستان میں جو سب سے زیادہ پولیٹکس میں وزادار فیملی ہے وہ انہی کی ہے, تو بہت اچھے آدمی ہیں اور میں تو بڑا ان کو ذاتی طور پہ میں پسند کرتا ہوں. یہ ہو سکتا ہے پولیٹکس میں ڈفرینسز آپ کے ہوتے ہیں, لیکن جو ہے وہ ان کی جو شخصیت ہے, ذاتی طور پہ جو ان کی ایک وزاداری ہے, اس کو میں اچھے الفاظ میں یاد کرنا چاہوں گا. 2023 میں کوئی ایک خواہش پوری کرنے کا موقع ملے تو کون سی کریں گے؟ عمران خان دوبارہ وزیر اعظم پاکستان بن جائے. پالیٹکس سے ہٹ کے اگر کرنا چاہیں؟ پالیٹکس سے ہٹ کے کرنا چاہیں تو اللہ تعالیٰ خان صاحب کو صحت اور تندرستی دے, اور 2023 کے پہلے مہینے میں ہی ہم دیکھیں کہ وہ پھر اس جد و جہد میں ہمیں لیڈ کریں. تو ہماری عوام جو ہے اس کے لیے کیا میسیج دینا چاہیے گا؟ کوئی پازیٹیو سا میسیج دیں جس میں جو کہ 2023 یعنی نئے سال میں ان کے کام آ سکے. میری پاکستان بالخصوص فیصل آباد کے لوگوں کے لیے یہ گزارش ہے کہ اس وقت پاکستان اپنی تاریخ کے نازک موڑ کے اوپر ہے. یہاں پہ فیصلہ ہونا ہے کہ آیا ہم ایک آزاد پاکستان کی طرف جائیں گے یا پھر ہم ذہنی غلامی والے پاکستان میں رہیں گے. تو میری یہ گزارش ہے کہ عمران خان کا ساتھ دیں پاکستان کے لوگ اور بالخصوص فیصل آباد کے لوگ, اور اس حقیقی آزادی کی تحریک کو جلا بخشیں, اس کو توا نہ کریں, اور ہم حقیقی آزادی کو 2023 میں انجوائے کریں. فیض اللہ کموکا سیاست دان نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ میں اگر سیاست دان نہ ہوتا تو میں بھی بزنس میں ہوتا یا بینکر ہوتا. بینکنگ آپ نے پڑھی ہے؟ جی, میری جو کوالیفیکیشن ہے وہ MBA فائنینس ہے, اور ایک دفعہ میں نے الائڈ بینک ٹرینی آفیسر کا جو ایگزام تھا وہ بھی پاس کیا, اور پھر جب جوائن کرنا تھا تو پھر مجھے گھر سے اجازت نہیں ملی تھی جوائن کرنے کی. ویسے ایک ہوتا ہے نا, بندہ کوئی بھی اپنا سسٹم شروع کرتا ہے, بزنس شروع کرے, جاب شروع کرے یا کوئی کیریئر وہ سوچ کے شروع کرتا ہے یار میں اس مقام پہ جا کے رکوں گا. تو جب سیاست شروع کی تو کبھی سوچا تھا کہ آپ ویسٹ ریجن پنجاب کے پریزیڈنٹ عمران خان صاحب کے اتنے قریب MNA بن جائیں گے؟ تو اس حوالے سے کبھی سوچا تھا آپ نے؟ نہیں, ایسے نہیں کبھی سوچا تھا. بیسیکلی تھوڑا پڑھنے لکھنے کا شوق ہے, تو پہلے ذوالفقار علی بھٹو کی فلسفی کو پڑھا تھا اور پیپلز پارٹی میں MPA کا الیکشن لڑا. اللہ نے بڑی ارلی ایج میں
آئی واز اونلی 25 جب میں ممبر پنجاب اسمبلی بنا. تو پھر بعد میں جو اس پارٹی کا حشر ہوا تو دل اٹھ گیا سیاست سے. تو پھر 2008 میں ارلی ریٹائرمنٹ لے لی, چھوڑ دی پالیٹکس. 2 سال دور رہے پالیٹکس سے. تو پھر خان صاحب کی جو پالیٹکس تھی اس نے اٹریکٹ کیا, دیکھا کہ اگر اللہ نے وسائل دیے ہیں, سمجھ اور شعور دیا ہے, تو پھر ایسے شخص کا ساتھ دینا چاہیے جو حقیقی معنوں میں اس ملک کے لوگوں کے لیے جدوجہد کر رہا ہے. تو پھر تحریک انصاف کو جوائن کیا تھا. تو اس وقت یقین مانیے کہ بالکل ذہن میں یہ نہیں تھا, ہم تو سوچتے بھی نہیں تھے کہ کبھی دوبارہ MNA یا MPA بنیں گے. اوبویسلی پارٹی میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ شروع سے ہی میں نے, جب ہماری پارٹی نے 2012 میں پارٹی الیکشنز کروائے تھے تو اس میں میں ویسٹ پنجاب ریجن کا جنرل سیکرٹری منتخب ہوا تھا. تو اس کے بعد سے آف اینڈ آن میں پارٹی عہدوں پہ تو رہا ہوں. تو لیکن یہ میرے قائد کی کہہ لیں کہ یہ ان کی شفقت ہے. یہ میں تیسری بار ویسٹ پنجاب ریجن کا پریزیڈنٹ بن رہا ہوں. اس کے علاوہ کور کمیٹی کا ممبر بھی ہوں, اور جو ہماری پارٹی کے جو فیصلہ ساز جو ہیں, آپ کہہ لیں کمیٹیز ہیں, تو اس میں بیٹھنے کا اتفاق ہوتا ہے. تو آل کریڈٹ گوز ٹو عمران خان. انہوں نے تربیت ایسی کی ہے اور وہ سمجھتے ہیں, تو الحمدللہ ان کے ساتھ ان کی جو مین کور ہے اس میں شامل ہیں. تھینک یو ویری مچ. فیض اللہ کموکا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ امید ہے کہ نئے سال میں پاکستان کی ترقی جو ہے وہ دن بدن دگنی اور رات چگنی جو ہے ہوتی رہے گی. تھینک یو ویری مچ. اوکے جی, شیخ خرم شہزاد جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں, MNA بھی رہے, MPA بھی رہے, اور بڑی گریس روٹ لیول سے انہوں نے اٹھ کے سیاست کی, اور اس کے بعد ہمارے شہر فیصل آباد میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کا نام بھی کافی حد تک انہوں نے روشن کیا. تو ویلکم ٹو دا شو شیخ صاحب. میں تو یہی کہوں گا کہ جو 2022 گزرا ہے اس میں بہت زیادہ کمپلیکیشنز رہی ہیں, خاص طور پہ جب رجیم چینج کی گئی تو ہمارے قائد کو نو کانفیڈنس موو کیا گیا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں ملک کی تاریخ کا بدترین دن تھا. انشاءاللہ تعالیٰ 2023 میں ہم عمران خان صاحب کو پرائم منسٹر دیکھنا چاہتے ہیں. پاکستان عوام کے لیے کیا میسج دیں گے آپ 2023 کے لیے؟ میں تو یہی میسج دوں گا کہ اپنے ہمسایوں کا, اپنے غریب لوگوں کا, جو آج کل مہنگائی کی چکی میں پھنسے ہوئے ہیں, ان کا خیال رکھیں, اور عمران خان کی قیادت میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس لوگ جو غریب لوگ ہیں ان کو نکالنے کی انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے. اچھا شیخ صاحب, بزنس مین اور سیاستدان نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ بزنس مین بھی نہ ہوتا اور سیاستدان بھی نہ ہوتا, تو پھر میرے خیال میں تو کچھ بھی نہ ہوتا. ہوتا ہے نا, مشکلہ ہوتا ہے, بندہ چاہتا ہے میں کرکٹر بنوں, میں بینکر بنوں, میں ڈاکٹر. شوق تھا کہ میں بزنس مین بنوں, تو کیونکہ انہیریٹس بھی ہم بزنس مین ہی تھے, والد کے کام پہ ہم بیٹھے ہیں, ہم تو سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوئے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بزنس مین, میں نے 22 سال بزنس کیا, 23 سال 1988 سے لے کے اپروکسیمیٹلی 2012 تک بھرپور بزنس کیا. اس کے بعد میں پولیٹکس میں آ گیا. تو پولیٹکس ویری ٹف جاب, بہت ٹف جاب ہے. اس میں اونچ نیچ اتنی زیادہ ہے کہ ہم بزنس کا ٹائم بھی نہیں ملتا, فیملی کو دینے کے لیے ٹائم نہیں ملتا. اپنے جو اچھے دوست ہیں, جو ہمارے پرانے لوگ جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں لگوٹیے دوست ہیں, ہم ان سے بھی نہیں مل سکتے. تو یہ پولیٹکس ٹف جاب ہے, اور بزنس جو ہے وہ میری ہابی ہے. اچھا, آپ کی مزہ آتا ہے بزنس کرنا, ہابی ہے, مزہ آتا ہے, اور پھر وہ کام بھی بندہ زیادہ کرتا ہے. تو آپ بزنس میں بھی انوالو رہتے ہیں, پھر اوپر سے علاقے کی سیاست, آپ کا علاقہ بھی بہت بڑا ہے, تو گھر پراپر جب ٹائم نہیں دے پاتے تو بھابھی بچے ناراضگی کا اظہار نہیں کرتے کہ آپ ہمیں نہیں ٹائم دیتے؟ نہیں, الحمدللہ میں 10 بجے کے بعد سے پولیٹکس نہیں کرتا, بھابھی بچوں کے ساتھ ہی رہتا ہوں. آپ کی اچھا, کبھی اگر سپوز آپ کی گھر میں نوک جھوک ہو جاتی, ہر گھر میں ہوتی ہے, تو پہل کون کرتا ہے منانے کے لیے, بھابھی کرتی ہیں یا آپ کرتے ہیں؟ وہ آپ کی بھابھی ہی کرتے ہیں. کیا بات ہے جناب, شیخ صاحب بڑے خوش قسمت ہے اس حوالے سے. وہ اکثر ہوتا ہے نا, مرد دبا دبا رہتا ہے, ہمارا کلچر کچھ ایسا ہے, کہا جاتا ہے کہ عورت کا دبدبا زیادہ ہوتا ہے. تو گھر کا MNA کون ہے, آپ یا بھابھی؟ میں نے بھابھی ہوں گی آپ کی. ان کو اپنے ہاتھ سے چائے, انڈا یا کوئی کھانا بنا کے کھلایا؟ کبھی بھی نہیں. کبھی کوشش کی ہو ان کے لیے؟ ایک بندہ ہوتا ہے نا, بہت دل ہو تو میں اس کو باہر سے کھلوا لیتا ہوں.
ٹھیک ہو گیا جناب. تو ہماری عوام کے لیے 2023 کا ایک ایسا میسج ایز اے ایم این اے, ایز اے پولیٹیشین, کہ جس سے پاکستان کی عوام کے لیے کوئی مثبت پیغام ہو جس سے وہ ترقی کر سکے. میں پاکستان کی عوام کو اور فیصل آباد کی عوام کو ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ ہم غریب عوام کی مدد کریں. ان جو ہمارے پاس جن لوگوں کے پاس وسائل ہیں وہ ان تک اپنے وسائل کا تھوڑا سا حصہ ضرور پہنچائیں تاکہ اس مہنگائی, اس اتنے بڑے ریسیشن میں ہمیں لوگوں کے کام آ سکے. ٹھیک ہے, آپ نے بہت شکریہ. شیخ خرم شہزاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور سب کا یہی پیغام ہے کہ 2023 آنے والا جو سال ہے وہ ملک پاکستان کے لیے ترقی کا سال ہو, معیشت بحال ہو, عام عوام کی کو ترقی ملے اور جتنے بھی مسائل ہیں ان کے حل ہو سکیں. تو اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے اپنے میزبان حنان بخاری کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہوگی آپ سے ملاقات. کہیں نہیں جانا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.